अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ताज़ीम टाइमलाइन यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में अभी हम रिसेंट होने वाले मिलिट्री डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे, जिनमें शामिल है पाकिस्तानी फ़ौजी दस्ते अज़रबैजान पहुंच चुके हैं। सऊदी अरब और अमेरिका की मुश्तरका मशक़ें, चीन का नया हथियार, इंडिया का नया हथियार और बहुत कुछ सब इसमें बात करेंगे। सऊदी अरब और दोस्तों अमेरिका और उम्मत मुसलमा की आज उम्मत मुसलमा का लीडर असली मुसलमान मुल्क माइल सऊदी अरेबिया की अफवाज ने कैलिफोर्निया के सहराई इलाके में मुश्तरका फ़ौजी मशक़ें शुरू कर रखी हैं, जिन्हें क्वीन सीवी का नाम भी दिया गया है। ये मशक़ें ऐसे माहौल में की जा रही हैं जो सख्त सहराई जंग की मुशाबत रखता है, ताकि दोनों अफवाज एक दूसरे के साथ बेहतर मेल जोल, हिकमत अमली और ऑपरेशनल तैयारियां बरकरार रख सकें। मशकों में शामिल फ़ौजी आम यूनिट्स और लड़ाका दस्ते मिलकर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, मसलन टैंक, जीप और दीगर जंगी वसाइल की कोशिश एक साथ अंजाम दी जा रही है। इसी तरह इन्हें कमांड एंड कंट्रोल, फायर सपोर्ट, ट्रेनिंग और तेज़ फैसला साजी समेत कई मुख्तलिफ जंगी महारतों को भी हकीकी हालात की तरफ आजमाने के मौका मिल रहा है। वो अलग बात है कि माइटी सऊदी अरेबिया ये महारत इसराइल पर भी नहीं बल्कि किसी मुसलमान मुल्क पर भी आजमाएगा। दोस्तों, रूस बड़े खामोश खतरनाक किस्म के वेपन्स बना रहा है। कुछ दिन पहले रूस ने एक न्यूक्लियर पावर क्रूज मिसाइल का टेस्ट किया है, जिसने रूस के मुताबिक 14,000 किलोमीटर का सफ़र किया। यानी रूस ने एक ऐसे क्रूज मिसाइल का टेस्ट कर लिया है जो न्यूक्लियर इंजन से चलता है और इसी वजह से ये दुनिया में कहीं भी जा सकता है। लेकिन इस मिसाइल की स्पीड सुपरसोनिक थी। लेकिन अब रूस ने ऐलान किया है कि इसने न्यूक्लियर पावर क्रूज मिसाइल की नई जनरेशन पर काम शुरू कर दिया है, जिन्हें सुपरसोनिक से हाइपरसोनिक रफ्तार में चलाए जाने की सलाहियत हासिल होगी। ये मिसाइल दरअसल बलूचिस्तान के एक प्रोग्राम से आगे लेकर जाने वाली फैमिली का हिस्सा होंगे, जिन्हें रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने 4 नवंबर 2025 को एक तकरीब में मुतारिफ करवाया। इन्होंने कहा है कि ये नई नस्ल का न्यूक्लियर क्रूज मिसाइल तकरीबन मार्क 3 यानी कि आवाज़ की रफ्तार से 3 गुना ज़्यादा रफ्तार से चलाने के लिए बनाया जाएगा। ये मुस्तकबिल में हाइपरसोनिक होने यानी कि आवाज़ की रफ्तार से 5 गुना ज़्यादा सलाहियत भी हासिल करेगा। रूस ने यह भी बताया है कि 20वीं सदी के आखिर में इसने अपने बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल और सिस्टम्स के ख़िलाफ़ होने वाले दिफाई सिस्टम के असर को कम करने के लिए इस तरह की टेक्नोलॉजी पर काम बढ़ा दिया है। दोस्तों, तकनीकी लिहाज से देखा जाए तो ये मिसाइल न्यूक्लियर थर्मल रिम जेट तर्ज के हो सकता है, यानी कि अंदर में एक बराह रास्त ताकत वाला यूनिट होगा जो लंबे अरसे तक कम ऊंचाई पर जंगी दिफाई निगरानी से बचते हुए सफ़र कर सकता है। मज़ीद ये कि रूस ने कहा है कि वो मुमकिन मुख्तलिफ बैलिस्टिक ऑप्शन पर गौर कर रहा है, यानी ज़मीनी मिसाइल लॉन्चेस, बहरिया अबदोस और बहरी जहाज से लॉन्च होने वाले हवाई जहाज से भी लॉन्च की सलाहियत रख सकते हैं। अगर ये मनसूबा अमली शक्ल इख्तियार कर ले तो ये रूसी दिफाई और हमला आवर सलाहियत में बहुत बड़ा इक़दाम होगा, क्योंकि इससे दुश्मन के मिसाइल डिफेंस सिस्टम को शिकस्त देना आसान हो जाएगा। दुश्मन के लिए रद्द अमल देने का वक्त भी बहुत कम रह जाएगा, लेकिन इसके साथ खतरात भी बहुत ज़्यादा हैं। न्यूक्लियर रिम जेट टेक्नोलॉजी में हिफाजती, माहौलियाती और सियासी मसाइल शामिल हैं। मिसाल के तौर पर अगर यह टेस्ट के दौरान या अमली इस्तेमाल में कोई हादसा हो जाए तो रेडियोलॉजी खतरात जन्म ले सकते हैं। दोस्तों, चीन ने अपने बगैर पायलट वाले हेलीकॉप्टर्स AR-500 CG की समंदर पर ट्रायल मुकम्मल कर ली है, जिसने तजर्बाती ड्रोन कैरियर CSSC एक्सप्लोर 01 और पर अंजाम दी है। ये ट्रायल इस बात की जांच थी कि AR-500 जैसे बहरी जहाज से खुद का तौर पर उठ सकता है, उड़ान भरने और उतरने की सलाहियत रखता है, ख़ास तौर पर समंदर की CSAT-45 जैसी मुश्किल मौजों और हवा के झुकाव के सूरत हाल में। इस हेलीकॉप्टर का वज़न तकरीबन 600 किलोग्राम है और ये तकरीबन 150 किलोग्राम तक बोझ उठाने की सलाहियत रखता है और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार तकरीबन 160 से 170 किलोमीटर फ़ी घंटा बताई गई है। दोस्तों, ये कदम चीन के एनिमेटेड नेवल सिस्टम की तरफ एक अहम पेशरफ्त है, यानी जहाज़ पर बगैर पायलट सिस्टम चलाना, निगरानी करना और मवासलाती रब्ता संभालना और मुश्किल बहरी हालात में अपने आप को डेक पर ठीक तरीके से उतारना। दोस्तों, भारत ने अपनी पहली जदीद एंटी सबमरीन कार्ड INS हाल में कर ली है।
حاصل کر لیا ہے جو مکمل طور پر مقامی ٹیکنالوجی سے تیار کی گئی ہے اور بھارت کے ساحلی دفاعی صلاحیت میں ایک اہم اضافہ کرے گی۔ کوچنگ شپ یارڈ لمیٹڈ نے ایک تقریباً اس کے دوران INS مہم بھارت یعنی کہ بحریہ کے حوالے ایک یہ اینٹی سبمرین وارفیئر سیلف واٹر گن اس سے پہلا بحری جہاز ہے جو 2019 کے معاہدے کے تحت تیار کیے جا رہے ہیں۔ اس وارشپ پہ 90% سے زائد بھارتی پرزے اور ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے اور اس کا ڈیزل واٹر جیٹ انجن اس سے کم گہرے پانیوں میں بھی تیز رفتار کی صلاحیت دیتا ہے۔ یہ منصوبہ بھارتی بحریہ کے اس بڑے پروگرام کے حصہ ہے جس کے تحت 2035 تک 170 سے 200 جنگی جہازوں پر مشتمل جدید فلیٹ تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ فلیٹ خاص طور پر اینٹی سبمرین وارفیئر یعنی کہ ان دونوں کی تلاشی اور تباہی کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کا واٹر جیٹ انجن اسے انتہائی خاموش بناتا ہے تاکہ دشمن کی آبدوزوں کو سنوانا اور اس پر پکڑ نہ سکے، اور اس جہاز کا ڈھانچہ کم آواز والے سٹیل سے تیار کیا گیا ہے جس میں شور اور حرارت کم کرنے والے مواد شامل ہیں تاکہ اس کی شناخت ریڈار اور سونار سے مشکل ہو۔ ہوا میں وارشپ کا کام ساحلی علاقوں میں آبدوزوں کی تلاشی، ان پر حملہ مائن بچانا ہے، سرچ اینڈ ریسکیو مشنز اور چھوٹے پیمانے پر میری ٹائم آپریشن انجام دینا۔ اس میں ایک RBUC راکٹ لانچ ہے اور دو ٹرپل ٹارپیڈو لانچز نصب ہیں جو ایڈوانس لائٹ ویٹ ٹارگٹ استعمال کرتے ہیں اور قریبی دفاع کے لیے ایک 30 ملی میٹر نیول گن اور دو 12.7 ملی میٹر ریموٹ کنٹرول مشین گنز لگی ہوئی ہیں۔ دوستو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ وارشپ پاکستانی نئی آنے والی ہنگور کلاس سبمرین کے سامنے ٹک پائیں گی یا نہیں۔ جب بھی بھارت پاکستان کی اپنی ٹیکنالوجی پر آ جائے تو بھارت کوئی بھی رسک نہیں لیتا، جیسے کہ مئی کی جنگ میں آپ نے رافیل کا نام سنا تھا، Su-30 کا نام سنا تھا، معراج کا نام سنا تھا، لیکن اس جنگ میں انڈیا کا اپنا طیارہ شامل نہیں تھا یعنی کہ تیجس لال جسے ہی دیکھا گیا جنگ شروع ہو چکی تھی۔ تیجس لال نے فوراً لوز موشن کا بہانہ بنا کر چھٹیاں لے لیں، اس لیے جنگ میں شامل نہیں ہوا تھا۔ اس وارشپ کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہوگا، انڈیا سے بھی جو پیچھے رہے گا تاکہ ٹھکائی کے بعد نام بھی نہ آئے۔ خود بھی بتائیں اس 5 گھنٹے کی زبردست جنگ میں انڈیا کو کوئی بھی اپنا انڈیجیشن ویپن شوٹ ڈاؤن کیوں نہیں ہوا؟ اس پورے جنگ میں انڈیا نے تو زیادہ تر ٹیکنالوجی دوسرے ممالک کی ہی یوز کی تھی، جیسے کہ ڈرون اسرائیلی تھے اور طیارے فرانس اور روس کے تھے۔ لگتا ہے کہ انڈیا کو خود اپنے ویپن پر اعتبار نہیں، اس لیے انڈیا ان جنگوں میں اپنے ویپنز پیچھے رکھتا ہے۔ اور اعتبار کریں کہ کیسے 2019 کا یہ واقعہ تو یاد ہوگا جب انڈیا کے اپنے ایئر ڈیفنس سسٹم نے اپنے ہی ہیلی کاپٹر کو اڑا دیا تھا۔ دوستو آذربائیجان کی سرزمین پر ایک تاریخی لمحہ پیش آنے والا ہے جہاں پاکستان آرمی کا ایک باوقار دستہ یوم فتح کے فوجی پریڈ میں شریک ہوگا۔ یہ پریڈ جنگ میں آذربائیجان کو حاصل کردہ شاندار فتح کی یاد میں منعقد کی جا رہی ہے، جو کہ 2020 میں 44 دن کی لڑائی کے بعد آذربائیجان سرزمین کی آزادی کا جشن 8 نومبر کو منایا جانے والا یہ دن آذربائیجان کے لیے فخر اور عزم کی علامت ہے، جہاں صدر الہام علی کی قیادت میں ملکی افواج نے اپنی سرزمین کو 30 سالہ قبضے سے آزاد کروایا۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو اس جنگ میں پاکستان نے بھی آذربائیجان کی مدد کی تھی۔ پاکستان کا حصہ لینا دونوں ممالک کے درمیان گہرے اور برادرانہ رشتوں اور دفاعی تعاون کی زندہ تصویر پیش کرتا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ آذربائیجان کی خود مختاری کی جدوجہد کی حمایت کی ہے اور یہ اشتراک اسی عزم اور مزید تقویت جیسا کہ ماضی میں آذربائیجان فوجی دستے پاکستان کی یوم آزادی کی پریڈ میں شریک ہوئے۔ اب پاکستانی فوجیوں کی موجودگی آذربائیجانی لوگوں کی خوشی اور فخر کا احساس دلائے گی۔ یہ لمحہ نہ صرف دونوں قوموں کے درمیان دوستی کو مزید مستحکم کرے گا بلکہ علاقائی امن اور استحکام کی مشترکہ جدوجہد کو بھی اجاگر کرے گا۔ تو اب تک کے لیے دوستوں یہ تھی ہماری اپڈیٹس۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ اپڈیٹس پسند آئی ہوگی۔ دوستوں اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں۔ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ اللہ حافظ۔